बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बेस्ट इनसाइड। नाज़रीन मोहतरम, आपको बताते चलें, बहुत सारी ख़वातीन परेशान हैं कि उनके पैसे आए हुए हैं लेकिन वो पैसे वसूल नहीं कर सकती। उनके अकाउंट्स का मसला चल रहा है, उन्हें मैसेज मौसूल नहीं होता, या फिर जब भी कैंप साइट पर जाती हैं तो उन्हें यही कहा जाता है कि आपकी पेमेंट आई है लेकिन आपका अंगूठा नहीं लग रहा, इस वजह से आपको पेमेंट नहीं की जा सकती। कुछ ख़वातीन ऐसी हैं जिनके अकाउंट्स में उनके बच्चों के वज़ाइफ भी आए पड़े हैं लेकिन वो वसूल नहीं कर सकती। कैंप साइट पर जाती हैं तो उन्हें फिर भी पेमेंट नहीं मिलती। अगर कहीं करीबी डिवाइस वाले एजेंट के पास जाती हैं तो वहाँ से भी यही जवाब मिलता है कि आपके पैसे अभी तक अकाउंट में तो आ चुके हैं लेकिन आप निकलवा नहीं सकते। तो इस वजह से कौन सा आपका मसला चल रहा है जिस वजह से आपके पैसे आप वसूल नहीं कर सकते, हालांकि गवर्नमेंट ने आपके पैसे आपको भेज दिए हुए हैं। इसी तरह कुछ ऐसी ख़वातीन हैं जिन्हें किसी किस्म का कोई मैसेज भी नहीं आता कि उनके पैसे आए हैं या नहीं आए। तो इस बार आज की इस वीडियो में हम एक बहुत बड़ी खुशखबरी आपके लिए लेके आए हैं कि आपके जितने भी पैसे रुके हुए हैं, आपके जितने भी मैसेज आपको नहीं मिल रहे, या आपको जितनी भी पेमेंट्स नहीं मिली, वो तमाम तर पेमेंट्स आप सिर्फ एक मिनट के अंदर वसूल कर सकते हैं। और इसके साथ साथ अपने बच्चों के वज़ाइफ भी आपको बिल्कुल आसानी से मिल सकते हैं। जो जो तफसीलात हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं उन्हीं के मुताबिक आप अगर मिनोन अमल करेंगे तो आपके बच्चों के वज़ाइफ भी आपको मिल जाएंगे और आपकी जितनी किस्तें भी रुकी हुई हैं वो भी आप तक आसानी से पहुंच जाएंगी। इस वक्त गवर्नमेंट ने तकरीबन 1.5 लाख ख़वातीन का डाटा इकट्ठा किया है जिनको सिर्फ इसी वजह से पेमेंट नहीं हो रही कि उनके अंगूठों का मसला है या फिर उनकी सिम का मसला है कि वो सिम उनके इस्तेमाल में नहीं थी, इस वजह से उन्हें किसी किस्म का कोई मैसेज वसूल नहीं हो सका। आज की इस वीडियो में आपको तमाम तर तफसीलात से आगाह करने जा रहे हैं और आपको ये भी बताएंगे कि आप घर बैठे अपनी पेमेंट के कौन से कोड के ज़रिए से चेक कर सकते हैं कि आपके अकाउंट में पेमेंट कितनी आई है, कब आई है और आप कब ये पेमेंट निकलवा सकते हैं। मुकम्मल तफसीलात की जाने बढ़ रहे हैं लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो फ़ौरन से चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे घंटी के निशान को ऑल पर सेलेक्ट करके वीडियो को लाइक कर दें ताकि आने वाली जितनी नई से नई मालूमात होंगी वो आप तक बासानी और बर वक्त पहुँचती रहें और आप उनसे फ़ायदा हासिल कर सकें। जी नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले ज़िक्र करेंगे उन ख़वातीन का जो ख़वातीन पेमेंट लेने के लिए जाती हैं तो उन्हें यही कहा जाता है कि आपकी पेमेंट अभी तक आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र ही नहीं की गई। तो उन ख़वातीन को फिर दोबारा से वापस आना पड़ता है और फिर 10 से 15 दिन के बाद जब भी जाती हैं तो उन्हें यही कहा जाता है कि आपके अकाउंट में पेमेंट ट्रांसफ़र नहीं हुई। तो इसकी सबसे बड़ी जो वजह है वो ये है कि बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम की तरफ से जारी की जाने वाली जो किस्तें हैं वो सिर्फ़ उन ख़वातीन को जारी की जा रही हैं जिनके घरों में कोई गवर्नमेंट मुलाजिम भी नहीं है और ना ही उनके घर में कोई भी बड़ी गाड़ी वगैरह मौजूद है। तो इस वजह से इस बार तकरीबन 13 लाख ख़वातीन को इस प्रोग्राम से निकाला गया है। तो इस वजह से बहुत सारी ख़वातीन हैं जो इस वक्त प्रोग्राम से निकाली जा चुकी हैं लेकिन उन्हें ऐसा कोई मैसेज नहीं आया कि आपको इस प्रोग्राम से निकाल दिया गया है। इसलिए वो जब भी कैंप साइट पर जाती हैं तो उन्हें यही सुनने को मिलता है कि आपकी पेमेंट अभी आपके अकाउंट में नहीं आई, हालांकि वो इस प्रोग्राम से नाअहल कर दी गई हैं। इसके साथ साथ जो ख़वातीन अंगूठों की परेशानी की वजह से पेमेंट नहीं ले सकें तो उन ख़वातीन से इल्तिमास है कि वो अपने नाम पर एक रजिस्टर्ड सिम और अपना ओरिजिनल शनाख्ती कार्ड लेकर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ऑफ़िस में तशरीफ़ लेकर जाएं। वहाँ से उन्हें यही आप फाइनल बताएंगे कि हम जब भी पेमेंट लेने के लिए जाते हैं तो हमारा अंगूठा नहीं लगता, इस वजह से हमें पेमेंट नहीं हो रही, बराए मेहरबानी हमारा नया अकाउंट बनाएं। तो उसके बाद फिर आपका एक नया अकाउंट बनाया जाएगा जिस अकाउंट के बाद आपको एक एटीएम कार्ड जारी किया जाएगा। वो एटीएम कार्ड जैसे ही आपको मिलेगा तो आपको 4 हिस्सों पर मुश्तमिल कोड लगाना होगा। वो कोड लगा के आप एटीएम मशीन से अपने पैसे वसूल कर सकेंगे जो आप किसी भी बैंक की ब्रांच में इस्तेमाल कर सकेंगे।
نہ ہی آپ کو کیمپ سائٹ پر جانا پڑے گا، نہ ہی آپ کو بار بار چکر لگانے پڑیں گے۔ بس آپ کو کسی بھی ایک بینک کا ATM کارڈ مل جائے گا، جو کہ بینکس میں ترتیب یہ ہے کہ موبلنک، HBL، الفا بینک اور پنجاب بینک، یہ 4 سے 5 بینک ہیں جو آپ کو پیمنٹ دے سکتے ہیں۔ انہی میں سے کسی ایک بینک اکاؤنٹ کھول کے آپ کو ان کی رجسٹریشن دے دی جائے گی، اس کے بعد آپ ان سے پیمنٹ وصول کر سکیں گے۔ اب اگر بات کی جائے کہ کیا ان خواتین کے بچوں کے پیسے بھی ان کے اکاؤنٹ میں آ جائیں گے؟ جی ہاں، بالکل۔ بچوں کا وظیفہ بھی آپ کے اسی ATM کارڈ پر آ جائے گا اور آپ اسی سے وصول کر سکتے ہیں۔ آپ کو بار بار بتاتے چلیں کہ اس وقت 1.5 لاکھ کے قریب خواتین ہیں جنہوں نے ATM کارڈ بنوانا شروع کر دیے ہیں۔ آپ بھی جلد از جلد بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس میں جا کر اپنا ATM کارڈ بنوا لیں۔ اس کے بعد اگر بات کی جائے کہ آپ گھر بیٹھے کون سے 2 طریقوں سے اپنی پیمنٹ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کے اکاؤنٹ میں پیمنٹ آئی ہے یا نہیں، اس میں سب سے آسان اور سب سے اہم جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنی وہ سم آن رکھیں جو سم آپ کی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹرڈ ہے۔ اگر رجسٹرڈ سم آن ہوگی تو آپ کو اسی رجسٹرڈ سم پر ہی میسج موصول ہو جائے گا۔ ہاں، اگر آپ کی سم رجسٹر ہے لیکن آپ کو سم کے بارے میں پتہ نہیں ہے یا آپ کو کوئی ایسا مسئلہ ہے تو آپ اپنا متعلقہ سم کا نمبر 8171 ویب پورٹل میں لاگ ان کریں گے۔ اس کے بعد آپ سے آپ کا شناختی کارڈ نمبر پوچھ جائے گا، آپ کا نام پوچھ جائے گا، جو معلومات آپ سے پوچھ جائیں گی وہ لگا کے اس کے بعد آپ کو ایک کیپچا فل کرنا ہوگا۔ کیپچا فل کرنے کے بعد آپ کو آپ کے کا سٹیٹس شو کروا دیا جائے گا کہ آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی پیمنٹ مل سکتی ہے یا نہیں مل سکتی۔ تو ان 2 طریقوں سے آپ بآسانی گھر بیٹھے کسی بھی پریشانی سے بچتے ہوئے اپنی یہ پیمنٹ چیک کر سکتے ہیں۔ جیسے ہی آپ کی پیمنٹ آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جائے تو اس کے بعد آپ قریبی اپنی کیمپ سائٹ سے اپنی پیمنٹ وصول کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر بات کی جائے ان خواتین کی جن خواتین کے بچوں کے وظائف رکے ہوئے ہیں، بار بار ہمیں میسج آتے ہیں کہ ہمارے بچوں کے وظائف نہیں آ رہے، تو ان تمام تر خواتین سے التماس ہے کہ وہ اپنے بچوں کا درست ڈیٹا بے نظیر کفالت پروگرام کے آفس میں جمع کروائیں، کیونکہ آپ کے بچے غیر حاضری کی وجہ سے 70% سے کم حاضری دے رہے ہیں اسکول میں۔ اس وجہ سے اسکولوں نے ڈیٹا بھیجنا بند کر دیا اور آپ کے بچوں کا وظیفہ روک دیا گیا ہے۔ وہ تمام خواتین جن کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی پیمنٹ پہلے تو مل رہی تھی لیکن اس بار پیمنٹ نہیں آئی، تو وہ صرف 10 مارچ تک کا انتظار کر لیں۔ 10 مارچ سے ان کے اکاؤنٹس میں بھی پیمنٹ آنا شروع ہو جائے گی۔ تمام تر خواتین جنہوں نے اپنی 2025 کی پہلی پیمنٹ ابھی تک وصول نہیں کی، 10 مارچ سے ان کی پیمنٹ جاری ہو جائے گی۔ ابھی صرف 4 سے 5 دن کا وقفہ اس لیے دیا گیا ہے کہ رمضان شریف کے آمد کی وجہ سے رمضان ریلیف پیکیج، رمضان نگہبان پیکیج اور اس طرح کے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ صاحبان کی جانب سے جو نئے پروگرام جاری کیے گئے ہیں، ان امدادی پروگرامز کی فراہمی کی وجہ سے آپ کی پیمنٹ تھوڑا لیٹ ہوئی ہے۔ لیکن آپ کو یاد کرواتے چلیں کہ 10 مارچ 2025 بروز سوموار سے آپ کی نئی پیمنٹ جاری ہو جائے گی اور آپ وہ پیمنٹ اپنے قریبی کیمپ سائٹ پر سے وصول بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہے تو کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ اگر آپ موبائل فون کے ذریعے سے ہمارے سے ایکسیس لینا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں واٹس ایپ لکھ کر بھیجیں، ہم آپ کو اپنا واٹس ایپ نمبر اپنے کمنٹ باکس میں بھیجیں گے۔ اس کے ذریعے سے آپ ہمارے ساتھ ڈائریکٹ کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں کہ جس کی بھی پیمنٹ رکی ہوئی ہے آپ اپنا نمبر، شناختی کارڈ نمبر، یہ ساری چیزیں بھیجیں۔ ہم انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے کہ آپ کی پیمنٹ جلد از جلد آپ تک پہنچ جائے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، ویڈیو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ہمیں دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔